बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लब्बैक या ज़हरा। आज हम एम क्रिएटिव की जानिब से मौजूद हैं अवलकुंडा में। यहाँ पे हजम फ़ातिमा बहुत आलीशान से मनाया जाता है, जिसमें 3 दिन मजलिस अज़ा बर्पा होती है और तमाम मोमिनों के लिए ख़ास इंतज़ामात किया जाते हैं। आए हम कुछ सवालात करते हैं। यहाँ के मुक़ीम आलिम दीन और यहाँ के इमाम जुम्मा मस्जिद हुसैनी अवलकुंडा मौलाना अली अकबर करबलाई से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम आगा। हम इस वक्त अज़ा खाने ज़हरा में खड़े हुए हैं, जो कि बहुत खूबसूरत बना हुआ है। ये अज़ा खाना कब बना और इस अज़ा खाना बनने के दौरान क्या क्या वाक़या पेश आए हैं? वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम फ़ातिमतु बज़अतु मिन्नी मन अज़ाहा फ़क़द अज़ानी। शुक्रिया कि आपने इसके पीछे बनने का राज और वाक़यात के सिलसिले में सवाल किया। यकीनन जो काम अल्लाह और अहले बैत के लिए होता है, वह काम किसी रुकावटों से रुकता नहीं है। यह हकीकत है। बुरे कामों में इतने मुश्किलात नहीं होते जितना अच्छे कामों में मुश्किलात, इसलिए कि अच्छे काम में शैतान जो है हर रुख से चाहता है कि वो अच्छा काम ना होने पाए। तो ये अज़ा खाने के सिलसिले में मख्तसर ये है कि ये अज़ा खाने के पीछे एक बड़ी तारीख़ है। वो है कि अवलकुंडे के अंदर जितने अज़ा खाने हैं वो खानवादे के हैं, फैमिली वाले हैं, और एक मरकज़ की ज़रूरत थी। मैं अपने बचपन से इस बात का एहसास करता था। अलीपुर में मेरे तकरीबन 38 ईयर्स गुज़रे। अलीपुर में 38 साल मैंने वहाँ के मजालिस में शिरकत की, वहाँ के जज्बात को मैंने देखा। और अलीपुर की कामयाबी के लिए मेरे पास एक दलील थी कि वहाँ का गिरिया, वहाँ की मेहमान नवाज़ी और शहज़ादी की मजालिस। तो वो मेरे अंदर था कि अवलकुंडे को कामयाब करने के लिए एक मरकज़ी अज़ा खाने की ज़रूरत है और फिर यहाँ मजालिस हों जिसमें मोमिनीन गिरिया करें, और फिर इस तरह से बरकतों के दरवाज़े खुलेंगे और मुश्किलात का ख़ात्मा होगा। तो अल्हम्दुलिल्लाह वो जज्बात लेकर मैं अपने फैमिली के साथ, ये हमारे मौलाना मोहम्मद कुमैल हैं और ये मौलाना नबील रज़ा साहब, तो ये पूरी अपनी फैमिली के साथ मैं ईरान में था। और वहाँ मासूमा क़ुम बीबी सलवातुल्लाह अलैहा के रोज़े की ज़ियारतों में हमेशा ये बीबी से मैं कहा करता था, बीबी एक तो मुझे बहू नहीं चाहिए, बेटियाँ चाहिए। उसके अंदर ये मकसद ये था कि बेटी अगर होगी, और मैं आलिमा चाहता था, तो बीबी ने मुझे अच्छी ख़तीबा ज़ाकिरा बेटियाँ अता की। जो इन दोनों की बीवियाँ हैं वो मेरी बेटियाँ हैं असल में, अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये खानवादा मैंने रेडी कर लिया ताकि गांव में खिदमत कर सकूं। और दूसरा अज़ा खाने की भीख मांगा, बीबी ने उसे भी वहाँ पे तौफ़ीक़ात में मुझे दिया। जब वतन में आया तो ये जगह जो आप मरकज़ी अज़ा खाना देख रहे हैं, यहाँ ये अंजुमन ने ख़रीदा था जगह, लेकिन गाँव का कचरा यहाँ होता था। मुझे तौफ़ीक़ हुई कि यहाँ से बू आती है, जब जुलूस जाता है तो इसको पैसे किसी तरीक़े से साफ़ किया जाए। आशूरा से पहले इसकी सफाई हुई। उसके बाद जब जुलूस को आगे जाना था तो वो जुलूस उस साफ़ किए हुए जगह, यानी अज़ा खाने की जगह, सारा मजमा जमा हो गया। मौलाना आबिद साहब क़िबला व काबा मेरे सगे भांजे वो भी मौजूद थे। हम लोगों ने ज़ियारत पढ़ते हुए ये एहसास किया कि यहाँ किसी ने बुलाया नहीं और सारे अज़ादार यहाँ आ गए। तो मुझे यकीन हुआ जो मासूमा क़ुम बीबी से मैंने दुआ मांगी थी वो शायद ये उसका मुक़द्दमा है। और हकीकत में उस वक़्त ज़ियारत पढ़ के मैंने दुआ किया कि ए बीबी, जिस जगह ये अज़ादार खड़े हुए हैं इसे एक मरकज़ी हैसियत अता कीजिए, बनाइए। तो अल्हम्दुलिल्लाह 2021 में इस काम के आगाज़ के लिए हमारे वतन के सारे मोमिनीन जमा हुए, अंजुमन अब्बासिया और अब्बासिया चैरिटेबल ट्रस्ट, और पैसा चंदा होने लगा। वो उस चंदे की मेयार जो थी वो एक 50,000 थी, लेकिन जो मैंने प्लान बनाया था वो इंजीनियर हैरान हो गए, क्योंकि मेरी एक ख्वाहिश थी, आप देखें अज़ा खाने को सामने वाले हिस्से से मस्जिद दिखेगी, राइट साइड में जाके जब आप देखेंगे वो अज़ा खाना दिखाई देगा। तो ये एक अजीब इसके प्लानिंग थी हमारी। इंजीनियर अलमदार साहब ने काफ़ी मेरा साथ दिया और इस तरह से ये प्लान बन के जब ज़मीन पे काम के लिए उतरे तो इंजीनियर साहब ने पूछा, मौलाना कितने पैसे हैं? मैंने कहा 50। तो वो ये समझे 50 लाख। जब उन्होंने सुना तो कहने लगे ये 50 में तो गड़े भी नहीं भरेंगे मौलाना। तो मैंने ये जवाब दिया था कि यहाँ पैसे से काम नहीं होगा, यहाँ बीबी की निगाह करम से काम होगा। तो अल्हम्दुलिल्लाह
تو وطن کے خمس بچوں نے نکالا اور مومنین نے بڑا ساتھ دیا، جوانوں نے بھی حصہ لیا، تو اس طرح سے ایک اچھی سی رقم گاؤں کی جمع ہو گئی تھی، اور الحمدللہ 2021 میں شروع ہوا، اور درمیان میں اتنا بڑا کام بس کی بات نہیں تھی، ایک بندے مومن وہ شامل حال ہوئے، اور اس کے بعد کام رکا نہیں، اور 2022 میں کام تمام ہو گیا دسمبر سے پہلے، اور پھر 2023 کی ابتدا جنوری میں جشن افتتاح ہوا، جس کے اندر 65 علماء کرام حاضر رہے، اور گاؤں کا شاندار یہ افتتاح تھا، اور اس کے اندر پرچم مولا عباس علیہ السلام، پرچم مولا امام حسین بھی شامل ہو گیا، جو ہمارے آغا سلطان نے ساتھ دیا، اور اس طرح سے گاؤں کے اندر ایک الگ رونق تھی، اور الحمدللہ آج جو آپ دیکھ رہے ہیں یہ تعمیر بی بی کا لطف ہے، بقیہ کسی کا کچھ نہیں ہے۔ ماشاءاللہ آقا، جزاک اللہ، بہت سن کر بہت اچھا لگا۔ اور ایک سوال، یہ ایام اضحیٰ اور ایام فاطمیہ کب سے شروع ہو رہا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہاں پہ جو اضحیٰ کا سلسلہ شروع ہوا تھا، علی پور کی مخصوصی کو دیکھ کر کے پہلے مرثے پہ ہوتا تھا، اس کے بعد ایک وقت ایسا آیا کہ یہاں پر بھی 3 دن مجلسیں اور 3 دن مومنین کے چندے سے کھانے کی دعوتیں، تقریباً یہ 10-12 سال سے یہ سلسلہ وطن کے اندر چل رہا تھا، لیکن یہ مرکز بننے کے بعد، وعلیکم السلام، یہ مرکز بننے کے بعد آپ یقین کیجئے 2 سال ہوا مرکز کو، یعنی 22 میں ختم ہوا، تو 23 یہ 24 یعنی پچھلے سال اور اس کے پہلے تعمیر ہی کے درمیان یہ ہمارا تیسرا سال ہے اس مرکز پہ۔ تو پچھلے سال بھی بہت کامیاب رہا، لیکن اس کے اندر یہ تکلیف تھی کہ 13 جمادی الاول جو علی پور میں پہلی شہادت مناتی اسی وقت یہاں ہوتی تھی، اور ہماری یہ خواہش تھی کہ اس ٹائم پہ نہ ہو، اس لیے کہ جو ایک ساؤتھ کے اندر جو ایک مخصوصی کا عنوان ہے علی پور میں، اس کو کوئی ٹکرائے نہیں اور اسے سب ساتھ دیں۔ تو الحمدللہ اس بار کافی تعداد میں وطن کے مومنین علی پور گئے تھے، اور وہاں سے بہت سی چیزیں دیکھنا نصیب ہوا، مہمان نوازی اور بی بی کے یہاں کے مجالسوں کا سلیقہ۔ تو الحمدللہ علی پور کا بھی کافی اثر رہا ہمارے ان کاموں پر، اور الحمدللہ یہ تیسرا سال ہے، اور خصوصی طور پہ بہترین انجام دینے کے لیے یہ دوسرا سال کہا جائے تو غلط نہیں ہے۔ الحمدللہ اس سال تقریباً 3 دن کا سلسلہ رہا، اور 9 مجلسیں ہوئیں، جس کے اندر حجت الاسلام والمسلمین مولانا ثقلین صاحب، مولانا حجت الاسلام علی باخر صاحب، حجت الاسلام والمسلمین مولانا اظہر صاحب قبلہ و کعبہ، حجت الاسلام والمسلمین مولانا عابد صاحب قبلہ، اور اس کے علاوہ حجت الاسلام والمسلمین ہمارے علی نقی صاحب حافظ قرآن چنئی کے پیش امام، اس کے بعد خطیب اہل بیت، خطیب برجستہ ناطق علی پوری رہے، اور میں نے اس سال ہمارے کیمرہ کے یہ میڈیا کہ جس نے یم کے انہوں نے بہت ساتھ دیا، اور واقعاً ان تینوں بھائیوں کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں۔ آپ ان کے چینل کو دیکھیے، بہت خوبصورت یہ کام کرتے ہیں۔ میں نے ناطق صاحب سے اور ان لوگوں سے، خصوصی ان 2 لوگوں سے، یعنی اس میڈیا کی ٹیم کو اور ناطق صاحب سے کہا ہے کہ آئندہ سال نظامت آپ کی ذمہ داری ہوگی، اور میڈیا سے کہا کہ سارا ریکارڈنگ جو ہے وہ آپ کا ہوگا، اور آپ لوگوں سے گزارش کرتا ہوں آئیے اور دیکھیے۔ الحمدللہ کچھ چیزیں کوشش کی ہے بہت سلیقے سے، جیسی مجلس ہوتی ہے سیدھے نماز پہ چلے جاتے ہیں، اور کیا لطف شہزادی ہے، نیچے عزا خانہ، اوپر عبادت خانہ، نیچے ماں کا گھر، اوپر بیٹے کے نام سے عبادت خانہ۔ الحمدللہ نماز و مجالس کا سلسلہ جدا نہیں ہے، ایک دم متصل ہے، بہت اچھا پروگرام ہے، اور آئندہ سال تمام مومنین جو سن رہے ہیں ان سے گزارش ہے اپنے فیملی کے ساتھ آئیے۔ یہ بالکل ایسے ہی میں دعوت دیتا ہوں جیسے ہم ولیمے میں جاتے ہیں فیملی کے ساتھ، ویسے ذکر شہزادی میں آنا چاہیے، اور آئیے، ہم آپ کی خدمت کے لیے تیار ہیں، لیکن یہ ذہن میں لے کے آئیے آپ بی بی فاطمہ زہرا کے صلوات اللہ علیہا کے مہمان ہوں گے، اور بقیہ ہمارے وطن کے یہ نوجوان، یہ ٹرسٹ، یہ انجمن اور مومنین آپ کی خدمت کے لیے انشاءاللہ حاضر رہیں گے۔ بہت بہت شکریہ آقا، اور مولا آپ سب کو سلامت رکھے۔